बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलातु व सलामुन अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। हज़रात मोहतरम, इनके एक हवाले से तकरीबन काफ़ी चीज़ें इन तक पहुँचा दी हैं। अब हमें जिस तरतीब से हमने बात की और जो हमारे सवालात हैं, बराए मेहरबानी उसके जवाबात हमें दे दिए जाएँ। और इल्मी गुफ्तगू है, कोई ज़ाती दुश्मनी, अनाद और तफर्रक़बाज़ी, झगड़ा, गाली गोली इस किस्म के हम कायल नहीं हैं। लिहाजा इंतहाई अखलाकी गुफ्तगू में और हमें इन बातों के शवाहिद और सनद पेश की जाए जो आप लोग बयान करते हैं। अब यहाँ पर दूसरे नंबर पर सफ़ा 105 पर ये हवाला दिया किताब बैतुल अहज़ान। इंशाअल्लाह इसी में इन्होंने इतना मवाद जमा कर दिया है कि सबसे ज़्यादा हवाले हमें इसी में मिल जाते हैं और दूसरी कुतुब से भी मदद लेनी पड़ती है, मगर ख़ुद ही इसमें इतना तज़ाद मौजूद है कि एक बात का इकरार और एक बात का इनकार। हालांकि 10 जगह बैत का जिक्र है मौला अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, और फिर एक जगह लिखा उन्होंने बैत ही नहीं की। सारी मेहनत अपनी बर्बाद कर, मान लो या एक बात मान लो, या की है या नहीं की ही नहीं वो 75 दिन बाद की, 1.5 महीने बाद की, 2 महीने बाद की बात की, पहले की, मजबूरी की। ये अरे भाई, या तो मान लो या इनकार कर दो। बीच में रहना, खूब चिंबन से लगे बैठे हो, साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं। वाक़यात तक़ीफ़ा मज़ीद तहक़ीक़ सफ़ा 105 बैतुल अहज़ान। हवाला लिख रहे हैं ऊपर सुर्खी देके, अहले सुन्नत की मशहूर आलिम इब्ने अब्दुल बर अपनी किताब अल इस्तियाब फी मारिफतिल अस्हाब में रकम तराज है। ये रकम तराज हैं कि अक्सरियत पैगंबर के जनाजे में शरीक न थी। ये कहा गया वाक़या जो हम जिस मसले पे बहस कर रहे हैं, आग वाला वाक़या अल इस्तियाब में नकल नहीं। ये सारे इसमें देख लो, अगर कहीं है तो भाई हमें निशानदेही करो। लिहाजा दीगर तिबरी के हवाले हैं, एहतिजाज इब्ने कुतैबा और अल इमामत व सियासत और दीगर के इसमें हवाले, वो आगे सबके जवाबात आ रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। और मगर ये सिर्फ यहाँ पर अल इस्तियाब का जिक्र कर दिया, पूरी मेरे ख्याल में पूरी किताब में इस मसले पे कोई बात नहीं। भाई कोई सनद अगर है तो पेश कर दो कि बात हो रही है और मसला क्या था, मौजू क्या था। लिहाजा शेख मुफीद की बात शुरू कर दी, मगर वहाँ पर भी इस आग वाले वाक़े का जिक्र अल इस्तियाब से कोई सनद हवाला, अगर इसमें कोई सनदें हैं तो ले आओ भाई, इसमें छुपाने की क्या ज़रूरत है। जब तकरीरों में तो बड़े ज़ोर शोर से लोगों को रुलाते हो और सहाबा से मसलन करने के लिए वाक़यात सुनाते हो, तो ये अब आइए इल्मी बात, इल्मी मैदान में लाओ। अल इस्तियाब के कोई हवाले हैं तो ले आओ, ताकि हम देख लेते और सनद देख लेते, फिर पता लग जाएगा हकीकत पे क्या। नंबर 3 पर सफ़ा 112 देखो, बैत अली और उलमाए अहले सुन्नत, उलमाए अहले सुन्नत, सफ़ा 112। अब देखो ये अबू मोहम्मद अब्दुल्ला, अच्छा ऊपर सुर्खी है बैत अली और उलमाए अहले सुन्नत, और फिर आगे नीचे दूसरी सुर्खी है बैत इब्ने कुतैबा दीनवरी की नज़र में। और अबू मोहम्मद अब्दुल्ला बिन मुस्लिम कुतैबा दीनवरी का शुमार अहले सुन्नत के बड़े उलमा से किया जाता है। ग़ीबत सुगरा के दौर में इन्होंने ज़िंदगी बसर की और इनकी किताब अल इमामत व सियासत में यूँ रकम तराज हैं
پھر علی کو ابو بکر کے پاس لے آیا، جبکہ علی یہ کہہ رہے تھے انا عبداللہ و اخو رسول اللہ، میں اللہ کا بندہ اس کا رسول خدا کا بھائی ہوں۔ ایک شخص نے ان سے کہا ابو بکر کی بیعت کرو۔ حضرت علی نے فرمایا خلافت امامت کے لیے تم سے زیادہ حقدار ہوں، تمہاری بیعت نہیں کرتا۔ یہ سلسلہ، یہ باتیں ہوئیں۔ اس کے بعد جو ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر تم بیعت نہیں کرتے تو میں اس پہ مجبور نہیں کرتا۔ حضرت علی شیر خدا کو فرمایا، لہذا پھر آگے چلتے انصار سے نصرت طلبی، یہ بھی باتیں کرنے کی ہیں، مگر میں اس وقت صرف اصل موضوع پہ ہی رہنا چاہتا ہوں، اور اسی پہ میں چاہتا ہوں کہ اس میں بیان یہ لکھ دوں تاکہ یہ اس کا پتہ لگ جائے کہ بھائی یہ کیا ہے، مسئلہ کیا ہے۔ اچھا، پھر آگے وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے غلام کنفس کو بھیجا، اور اس کے بعد جو ہے پھر سیدہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گفتگو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ذکر کیا۔ میں باغ فدق کے اس میں بھی ابھی نہیں جانا چاہتا، لہذا میں صرف اسی واقعے کی طرف رہنا چاہتا ہوں۔ لہذا اب یہ آگے یہاں پہ بھی انہوں نے کوئی ابن عبد ربہ اندلسی کا قول، یہ تو آگے اس کا جواب تو آگے آ رہا ہے۔ یہاں پر صفحہ 115 صفحہ شروع تو 105 پہ تھا، اب جو حوالہ اس میں انہوں نے یہاں چل رہا ہے 115 پر، جب ابن قتیبہ بیعت علی کے بارے میں لکھتے ہیں، یہاں تک ابو بکر نے بیعت نہ کرنے والوں کی تلاش کی تو انہیں علی کے نزدیک پایا، عمر کو ان کے پاس بھیجا، عمر علی کے دروازے پر آئے اور آواز دے کر کہا بیعت کے لیے باہر آؤ۔ ان لوگوں نے علی کو گھر سے نکلنے سے انکار کر دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے قبضہ اختیار میں میری جان ہے، یا تو تم لوگ باہر آ جاؤ ورنہ میں اس مکان کو اور اس میں موجود افراد سمیت جلا دوں گا۔ حاضرین میں سے بعض نے عمر سے کہا میں اس گھر میں تو حضرت فاطمہ بھی موجود ہیں رضی اللہ تعالیٰ۔ عمر نے کہا وَإِنَّ، وہ ہے تو بے شک ہوتی رہے۔ اس دھمکی کی وجہ سے گھر میں پناہ گزین افراد مجبوراً باہر آنا پڑا اور انہوں نے ابو بکر کی بیعت کی، مگر علی باہر نہ آئے کیونکہ ان کے متعلق گمان تھا، قسم کھا چکے ہیں کہ وہ اس وقت باہر نہ نکلیں گے جب تک قرآن مجید جمع نہ کر لیں گے۔ اب دیکھو، اگر وہ قسم کھا چکے تھے پھر بیعت کرنے کا ذکر موجود ہے اسی کتاب میں، مجھے بتا مولا علی شیر خدا قسم کھا کے توڑ سکتے؟ یہ مولا علی کی شیر خدا کی شان ہے۔ اور پھر دیکھو اس کے بعد اب یہاں تک تو دوسروں نے بیعت کر لی بنی ہاشم نے، اب پھر آگے لکھا ہے صفحہ 116 پر، وہ گفتگو درمیان میں ہوئی، پیغام بھیجتے رہے، غلام گیا آ گیا، پھر وہ اب کی بار عمر اٹھے